कुतुब खाने में मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। आइए आज फिर पंजाब की शिकारगाहों में चलें, जहाँ के परिंदों के मुताल्लिक तकरीबन 80 साल पहले एक दिलचस्प किताब सैर परिंद लिखी गई थी। 264 सफ़ों की इस किताब में सियालकोट के मलिक कुतुबुद्दीन ने बड़ी तफसील से बताया है कि परिंदे किस तरह रहते सहते हैं, क्या खाते पीते हैं, उनकी आदतें और खसलतें क्या हैं, वो कैसे उड़ते हैं, उनकी सूरत शक्ल कैसी है, और सबसे बढ़कर ये है कि परिंदों को किस तरह शिकार किया जाता है। पिछले हफ्ते भी यही बातें हो रही थीं कि सैर परिंद के मुसन्निफ़ मलिक कुतुबुद्दीन को बचपन से शिकार का शौक़ था और बुढ़ापे तक वो हिंदुस्तान के दूर दराज इलाक़ों, उसके अलावा लद्दाख, काबुल, कंधार और काशगर तक के परिंदों को बगौर देख चुके थे। 1857 की बगावत में वो सरकारी फ़ौज के रिसाला नंबर 5 में जमादार थे और अवध की 14 लड़ाइयों में शरीक थे। चुनाचे कहते हैं कि मुझको अपने तजर्बे से ये ख्याल होता है कि लड़ाई और शिकार के दाव पेच बहुत मिलते जुलते हैं। चुनाचे फ़ौजी मुलाजमों को शतरंज बाजी वगैरह के बजाय शिकार का शौक़ रखना चाहिए। पिछले हफ्ते अपने इस प्रोग्राम में हम 1897 की इस किताब सैर परिंद के वो हिस्से पढ़कर सुना रहे थे जिनमें मलिक कुतुबुद्दीन ने बताया है कि शिकारी आम तौर पर कौन सी इस्तिलाहें इस्तेमाल करते हैं और शिकार खेलने के लिए किस किस्म के जाल और आलात इस्तेमाल करते हैं। आइए आज आगे चलें। यूँ तो ये किताब बहुत तवील है और इसमें हर परिंदे का हाल फ़र्दन फ़र्दन लिखा गया है और उनकी बहुत उम्दा तस्वीरें भी बनाई गई हैं, लेकिन हमने अपने मुताले के लिए सैर परिंद का वो हिस्सा चुना है जिसमें परिंदों के पंजों, चोंच, खाने पीने और आदतों का जिक्र है। लीजिए सुनिए। जिक्र चोंच और गर्दन का। जिन परिंदों की चोंचें छोटी और खमदार और टेढ़ी होती हैं, उन सब की ग़िज़ा गोश्त है। वो गोश्त खाह चरिंद का हो, खाह परिंद का, शिकार का हो या मुर्दार का। इनकी चोंचें बड़ी मजबूत, सख्त और धारदार होती हैं और पर नोचने, चमड़ा फाड़ने और गोश्त काटने के लिए निहायत मुनासिब। इनके पंजे भी ऐसे होते हैं जो ग़िज़ा को खूब मजबूती से पकड़ लेते हैं। हाँ, इन खमदार चोंच वालों में एक तोता है जो गोश्त नहीं खाता, मगर इसको भी बड़ी सख्त सख्त गुठलियाँ काट कर इनके अंदर की गिरी निकालनी पड़ती है। अगर इसको सख्त खमदार चोंच न दी जाती तो ये अपनी मनभाती ग़िज़ा क्यों कर निकाल कर खाता। जिन परिंदों की ग़िज़ा बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, अगरचे वो सांप, मेढक, चूहे और गिरगिट भी खा जाते हैं, लेकिन इनकी दिलपसंद खुराक मछली ही है। इनको चोंचें लंबी, भारी और धारदार मिली हैं। हाँ, इनमें एक कुरली ऐसा मछली खोर परिंदा है जिसकी चोंच छोटी है। इसकी वजह यह है कि यह सिर्फ चोंच ही से मछलियाँ नहीं पकड़ता। छोटी छोटी मछलियाँ तो वो चोंच से मार लेता है और जो मछलियाँ बड़ी होती हैं उनको पंजे में पकड़ता है। छोटी छोटी मछलियाँ खाने वाले सारे परिंदों की चोंचें छोटी ही होती हैं, लेकिन बर्छी की तरह तेज़ और सीधी। इनकी टांगें और गर्दनें लंबी लंबी होती हैं ताकि गहरे पानी में चल फिर कर मछलियाँ तलाश करें और लंबी लंबी गर्दनें पानी में डालकर इन्हें पकड़ लें। ये परिंदे बड़ी मछलियाँ नहीं मार सकते। जो जानवर पानी में तैर कर मछलियाँ पकड़ते हैं उनकी टांगें लंबी नहीं होती, मगर गर्दनें लंबी होती हैं। इनके पंजों पर झिल्ली मंडी हुई होती है जिससे तैरने में बड़ी मदद मिलती है। इनकी चोंचें मुख्तलिफ शक्ल की होती हैं। मसलन पैन की चोंच तो अजीब किस्म की है। पैन की चोंच के नीचे एक थैली सी लटकी हुई होती है। ये भी बड़ी बड़ी मछलियाँ नहीं पकड़ सकता, सिर्फ छोटी छोटी मछलियाँ ही पकड़ पकड़ कर खाता है। इसका पेट कभी नहीं भरता और हर वक्त खाने ही के धंधे में लगा रहता है। यही सबब है कि इसको हवासिल यानी बड़ा पेटू भी कहते हैं। इसकी चोंच के नीचे जो थैली लगी हुई होती है वो मछली पकड़ने के जाल का काम देती है। इसमें 10-10, 12-12 मछलियाँ जमा करके एक ही दफ़ा निगल जाता है। इसकी चोंच लमढेंग की तरह बड़ी तो होती है, मगर इसकी बनावट कुछ इस वजह की होती है कि छोटी मछलियों को नहीं मार सकता। ये अपनी थैली के जाल को पानी में फैला देता है।
یہ ایک پتلی سی جھلی ہوتی ہے۔ پانی کے ریلے سے چھوٹی چھوٹی مچھلیاں اس کے جال میں گھس جاتی ہیں اور اس میں سے نکل نہیں سکتی، پھر یہ انہیں چٹ کر جاتا ہے۔ بڑی مچھلیاں پکڑنے کے لیے لمڈھینگ کی چونچ بہت مناسب ہوتی ہے۔ لمڈھینگ تو غضب کرتا ہے اور قدادم مچھلی مار لیتا ہے۔ میں نے ضلع جھنگ موضع مگھیانہ میں، جہاں دریائے جہلم اور چناب ملتے ہیں، بچشم خود اس کو ایک قدادم مچھلی مارتے دیکھا ہے۔ اس وقت یہ اپنی لمبی لمبی ٹانگوں سے ڈگیں مارتا اور برچھی کی طرح چونچ کو اٹھائے اور لمبے لمبے بازو پھیلائے مچھلی پر اس طرح حملے کر رہا تھا گویا شیر کا مقابلہ کر رہا ہے۔ ان کے سوا اور پرندے بھی مچھلیاں کھاتے ہیں، مگر وہ بعض دوسری چیزیں بھی کھاتے ہیں۔ عموماً جن پرندوں کی گردنیں اور ٹانگیں لمبی لمبی ہوتی ہیں وہ اپنی خوراک پانی ہی میں سے نکالتے ہیں، خواہ مچھلی ہو، خواہ کیڑے، نباتات یا منکا یا سیپی یا گھونگا۔ ہاں، ان میں سے ایک کونج مستثنا ہے، مگر یہ ضروری نہیں کہ جن کی گردنیں لمبی ہوں ان کی ٹانگیں بھی لمبی ہوں۔ البتہ جن کی ٹانگیں لمبی ہوں گی ان کی گردنیں بھی ضرور لمبی ہوں گی، اور جن کی ٹانگیں بہت چھوٹی اور گردنیں بہت لمبی ہوں گی وہ عموماً پانی میں تیرنے والے پرندے ہوں گے اور ان کے پنجوں پر جھلی منڈھی ہوئی ہوگی۔ جن پرندوں کو زمین کھود کر اور نیچے سے کیڑے وغیرہ نکال کر کھانے کی عادت ہے ان کی چونچ لمبی، خمدار اور باریک ہوتی ہے، جو زمین کھودنے میں آہنی کدال کا کام دیتی ہے۔ ان کی گردنیں اور ٹانگیں بہت لمبی نہیں ہوتی، مثلاً ہدہد اور مہنڈا اور ہر قسم کے بوزے۔ جو پرندے زمین پر پڑا ہوا دانہ اور کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں ان کی چونچ چھوٹی ہوتی ہے، مثلاً کبوتر، فاختہ، چڑیا، سورنکا اور تیتر وغیرہ۔ جو پرندے اڑنے والے کیڑے کھاتے ہیں ان کی چونچ بہت ہی چھوٹی ہوتی ہے اور ان کا دہانہ بہت کھلا ہوا ہوتا ہے، اس لیے یہ کشادہ دہن پرندے کہلاتے ہیں۔ اگر منہ اتنا کھلا ہوا نہ ہوتا تو یہ بیچارے اڑتے اڑتے ہوائی کیڑوں کو کس طرح جھپٹ لیتے۔ ابابیل، مہنگلا اور چھپاکی وغیرہ کشادہ دہن جانور ہیں۔ ذکر پنجوں کی قسموں کا۔ پنجے بھی چونچ کی طرح مختلف صورتوں کے ہوتے ہیں۔ ان کی 5 قسمیں ہیں۔ قسم اول، سارے شکاری اور مارخور پرندوں کے پنجوں میں 3 انگلیاں تو آگے کو ہوتی ہیں اور ایک پیچھے کو۔ شکاری پرندے کی اگلی انگلیوں میں سے اگر ایک بیکار ہو جائے تو کچھ مذائقہ نہیں۔ پنجے کا سارا مدار پچھلی انگلی ہی پر ہے، جس کو انگوٹھا کہنا چاہیے۔ جب انگوٹھا نکما ہو جائے تو پھر پنجے سے کوئی چیز پکڑی نہیں جا سکتی۔ اگر بعض کی پچھلی انگلی کمزور یا نکمی ہو جاتی ہے تو پھر وہ کسی کام کا نہیں رہتا اور اسے کوئی شکاری کم قیمت پر بھی نہیں خریدتا۔ قسم دوم، جو پرندے صرف درختوں پر ہی رہتے ہیں، زمین پر نہیں بیٹھا کرتے، ان کے پنجے اور سب پرندوں سے جدا شکل کے ہوتے ہیں۔ ان کی 2 انگلیاں آگے کو ہوتی ہیں اور 2 پیچھے کو۔ اگر ان میں سے ایک انگلی ضائع بھی ہو جائے تو پرندے کو درخت پر بیٹھنا مشکل نہیں، کیونکہ پھر بھی پنجے میں ایک طرف 2 انگلیاں اور دوسری طرف ایک انگلی باقی رہ جاتی ہے، جس سے گرفت بخوبی ہو سکتی ہے۔ 4 انگلی والے پنجے دوسرے درخت نشین پرندوں کے مقابلے میں بہت مضبوط اور کارآمد ہوتے ہیں۔ آندھی کے سخت طوفان میں بھی ایسے پنجے والے پرندے درخت سے نہیں گرتے۔ دوسرے پرندے آندھی میں اکثر درختوں سے گر گر کر مر جاتے ہیں۔ قسم سوم، پانی میں تیرنے والے پرندوں کے پنجوں میں 3 یا 4 انگلیاں ہوتی ہیں۔ یہ پرندے درختوں پر بہت کم بیٹھتے ہیں، پنجوں سے تیرنے میں مدد لیتے ہیں۔ قسم چہارم، جو پرندے زمین پر ہی چلتے پھرتے ہیں، درختوں پر کبھی نہیں بیٹھتے، ان کے پنجوں میں صرف 3 انگلیاں ہوتی ہیں۔ ایسے پنجے والے جانور اگر درخت پر بیٹھنا چاہیں بھی تو نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ انگوٹھا نہ ہونے کے سبب درخت کی ٹہنی کو پکڑ نہیں سکتے۔ اس قسم کے بعض پرندوں میں 4تھی انگلی بھی برائے نام ہوتی ہے اور بعضوں کی یہ انگلی کترال کی مانند نہایت سخت اور بہت چھوٹی سی ہوا کرتی ہے، مثلاً کونج کی انگلی۔ اگر کوئی شخص کونج کو جال میں پکڑ کر اپنی بغل میں اٹھائے تو وہ اپنی کترال ایسی مارتی ہے کہ آدمی کا پیٹ چاک کر دیتی ہے اور جہاں لگ جاتی ہے چھری کی طرح چیرتی ہوئی چلی جاتی ہے۔ اس لیے جب کوئی شکاری کونج کو پکڑتا ہے تو ذبح کر کے اٹھاتا ہے یا دونوں ٹانگیں باندھ کر قابو میں کر لیتا ہے۔ قسم پنجم،
जो परिंदे दिन भर ज़मीन पर चलते फिरते और चढ़ते चुगते रहते हैं मगर रात को दरख्तों पर बसेरा करते हैं, उनके पंजे चार चार उंगलियों के होते हैं। उनमें बाज का पंजा बहुत सख्त गीर होता है और बाज का नरम। बाज की टांगें और उंगलियां किसी कदर लंबी होती हैं और बाज की छोटी। लंबी उंगली वाले परिंदे ज़्यादातर दरख्तों पर रहते हैं। उनकी बहुत सी किस्में हैं, मसलन हर किस्म के कबूतर, फाख्ता, कौवा, बाज चिड़ियाँ, हर किस्म का बगला, भूजा वगैरह और मारखोर परिंद। खुराक की निस्बत बास ज़रूरी बातें। बास परिंदे सिर्फ रात को खुराक खाते हैं, दिन भर कुछ नहीं खाते, खाह भूख के मारे मर ही क्यों न जाएं। वो दिन को अपने घोंसलों से नहीं निकलते, ये इनकी कुदरती और पैदाइशी आदत है। सबब यह है कि तमाम शबखोर सुस्त परवाज हैं और इनको मारखोर परिंदे मार लेते हैं। इसके अलावा दिन को इन्हें कम दिखाई देता है। ये उमूमन हर किस्म के उल्लू और चिमगादड़ें होती हैं। बाज दिन को खाते हैं और रात को खाने पीने के आदी नहीं होते, मसलन तीतर, मुर्ग और कुंजश्क वगैरह। बाज रात भर खाते रहते हैं, मसलन मुघ, मुर्गाबी, अवांग और किरवांक वगैरह, मगर सिर्फ चांदनी रात में। बाज उड़ते उड़ते हवा ही में खुराक खा लेते हैं, ज़मीन पर बैठ कर कभी नहीं खाते, न कोई चीज़ ज़मीन पर से उठा कर खाएंगे। मर जाएंगे मगर सिवाय हालत परवाज के और तरह कुछ नहीं खाएंगे, मसलन अबाबील, टहटवा और कोयल वगैरह। बाज दरख्तों की छाल में से कीड़े निकाल निकाल कर खाते हैं। इसके अलावा और कोई शय किसी तरह नहीं खाते। ज़मीन पर पड़े हुए कीड़े नहीं खाते, पसंद नहीं करते, खाह वो दरख्तों की टूटी हुई छाल ही में क्यों न हो। ये आदत कटफोड़े में है। बाज माही खोर हैं। ये मछलियों के सिवा और कुछ नहीं खाते, खाह भूख के मारे मर ही क्यों न जाएं, मसलन हर किस्म के पैन, हर किस्म की घकर और हर किस्म का कलका। इन तीनों में ये फ़र्क है कि पैन और घगर तो पानी के ऊपर तैरते तैरते ही जिंदा मछलियाँ पकड़ पकड़ कर खाती हैं। खुश्की या कीचड़ में पड़ी हुई मछली हरगिज़ नहीं खाते। कलका खुर्द पानी में तैर नहीं सकता, हाँ गोता खूब लगाता है, पानी के किनारे किनारे फिरता रहता है। जहाँ मछली नज़र पड़ी और ये झपटा, फिर उसे नहीं छोड़ता, पानी के अंदर तक से गोता मार कर निकाल लाता है। इसी तरह सफ़ेद कुलका पानी के ऊपर उड़ता रहता है, जहाँ मछली उभरी और ये झपट्टा मार कर ले गया। बाज परिंदे सिर्फ कीचड़ ही में से खुराक निकाल निकाल कर खाते हैं और किसी तरह नहीं खाते। इनकी उंगलियां लंबी होती हैं ताकि टांगें कीचड़ में धंस न जाएं। परिंदों में बाहमी उल्फत और मुआफ़क़त। हर एक परिंदा अपने हमजिन्स और हम कौम परिंदों से मोहब्बत और उन्स रखता है। हम जिन्सों ही के साथ मिलजुल कर रहता सहता और खाता पीता है, उन्हीं के साथ सफ़र करता है, उन्हीं में अपनी सारी ज़िंदगी बसर कर देता है और गैर कौमों के परिंदों के साथ रहना पसंद नहीं करता। शेख शिराजी ने बहुत ठीक कहा है, कुनद हम जिन्स बा हम जिन्स परवाज़, कबूतर बा कबूतर, बास बा बास। लेकिन हर कौम का परिंदा सब कौम के परिंदों की बोली ज़रूर समझ लेता है। बोली के समझने में हम जिन्स व गैर जिन्स बराबर हैं। अगर किसी झील में मघ और मुर्गाबी एक जगह बैठे हों और उसी झील के किनारे पर खुश्की में एक तरफ चीना मघ और सुरखाब और दूसरी तरफ कूंज और कुंजश्क बैठी चर चुग रही हों, उस वक्त अगर एक तीसरी चौथी कौम का परिंदा मसलन काली लाठ या लटूरा या कौवा किसी शिकारी परिंदे या इंसान के दमे या चमक की बोली बोले तो उस झील पर के सारे परिंदे उसकी बोली फौरन समझ जाएंगे और ख़तरे से आगाह होकर होशियार और चौकन्ने हो जाएंगे। इसका बहुत दफ़ा तजुर्बा हो चुका है। हाँ, शिकारी परिंदों और मारखोरों का आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक नहीं होता, ख्वाह नर मादा ही क्यों ना हो। शिकारी परिंदों के नर मादा में सिर्फ उतने दिनों मोहब्बत और इखलास रहता है जितने दिनों तक अंडे सहकर बच्चे निकालें और वो परवरिश पाकर उड़ने लगें। उसके बाद चंद रोज़ में बच्चों को शिकार करना सिखाकर उन्हें निकाल देते हैं और फिर आप जुदा जुदा हो जाते हैं। नर से मादा और मादा से नर कुछ वास्ता नहीं रखता। मेहमान जानवरों के पंजाब में आने और जाने का मौसम। मेहमान जानवरों में सबसे पहले छोटी मुर्गाबी और करड़ी मुर्गाबी पंजाब में आती है। ये कभी तो सावन ही में आ जाती है, वरना भादों में तो ज़रूर आ पहुंचती है।
بھادوہی میں قرقرا آتا ہے، لیکن اس مہمان کو پنجاب کی ضیافت پسند نہیں، اس لیے یہاں نہیں ٹھہرتا، سیدھا ہندوستان کو چلا جاتا ہے۔ اسوج کے مہینے میں کونجیں آ جاتی ہیں، کبھی کبھی یہ بھادوہی میں آن اترتی ہیں۔ اسوج ہی میں مرغابیاں بھی آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ کاتک میں ساری مرغابیاں اور مغ آ جاتے ہیں، اور شکاری پرندے بھی اسوج ہی میں آ جاتے ہیں۔ سب سے پیچھے بڑا بھٹ تیتر اور کالا تلیر آتا ہے۔ اسی طرح واپسی کے وقت سب سے پہلے مغ چلا جاتا ہے، اس کے پیچھے مرغابی جاتی ہے۔ بڑا بھٹ تیتر اور سورنکا وغیرہ بھی مغ ہی کے ساتھ چلے جاتے ہیں۔ کنجشک چڑک بھی جلد ہی چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد کھیتوں میں سے جو اور چنے کھا کر کونجیں اور کنجشک چلی جاتی ہیں۔ پھر سب سے پیچھے قرقرا جاتا ہے۔ جب یہ ہندوستان سے واپس آتا ہے تو بہت موٹا ہو کر آتا ہے، کھانے کے لائق ہوتا ہے۔ اور پرندے بھی واپسی کے وقت خوب فربا اور کھانے کے قابل ہوتے ہیں، اس لیے اکثر اسی وقت شکار کیے جاتے ہیں۔ بیساکھ کے بعد ان پرندوں میں سے پنجاب میں کوئی نہیں رہتا۔ اگر اتفاقاً کوئی مغ یا مرغابی یہاں رہ بھی جاتی ہے تو اس کے پروں میں اڑنے کی طاقت نہیں رہتی، اور پھر وہ یہاں سے نہیں جا سکتی۔ اس کا سبب یہ ہے کہ وہ روغن جو پرندوں کو نرم اور تر رکھنے کے لیے جمع رہتا ہے، گرمی سے پگھل کر بہہ جاتا ہے اور جل جاتا ہے، اور اس کے شہ پر بے روغن ہو جانے کے سبب قابل پرواز نہیں رہتے، پھر تو لوگ انہیں ہاتھ سے بھی پکڑ لیتے ہیں۔ ہر ایک پرندے کو، خواہ وہ پانی کا ہو یا خشکی کا، خداوند تعالیٰ نے ایک قسم کا روغن عنایت فرمایا ہے جو دم کے اوپر چمڑے کے باہر جمع رہتا ہے۔ یہ ایک قسم کی چربی ہوتی ہے جسے اپنی چونچ میں نکال کر پرندے ہر روز اپنے پروں پر مل لیتے ہیں۔ اس سے ان کے پروں کی تازگی اور صفائی اور چمک قائم رہتی ہے، اور پانی کا کچھ اثر پروں میں نہیں ہوتا۔ آبی پرندوں اور شکاری پرندوں کا یہ روغن بہت عمدہ ہوتا ہے، اور ان کو اس کی ضرورت بھی زیادہ ہے، خصوصاً آبی پرند کو، کیونکہ ان کے پر ہر وقت پانی میں بھیگتے رہتے ہیں۔ جب کوئی پرندہ اپنے پروں پر روغن لگا رہا ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ روغنی کر رہا ہے۔ خدا کی قدرت یہ ہے کہ اس روغن ہی سے پروں کا قیام ہے۔ اگر ایک مہینے تک یہ روغن پروں کو نہ لگایا جائے تو بوسیدہ ہو کر گر پڑیں۔ شکاری پرند تو روزمرہ روغنی کرتے ہیں، اور دوسرے روز تو ہر جانور روغنی کرتا ہے، اب حتیٰ کہ مرغ خانگی بھی روغنی کیا کرتا ہے۔ اور اسی پر ہم 80 سال پرانی کتاب سیر پرند کا مطالعہ ختم کرتے ہیں۔ اگلی اتوار کو پروگرام کتب خانہ کے 100 ہفتے مکمل ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر ہم آپ کی خدمت میں ایک خصوصی پروگرام نشر کریں گے، اور اس کی تفصیلات ہفتے کی رات کو اپنی دوسری مجلس میں بتائیں گے۔ تو اگلی اتوار کی صبح کا پروگرام کتب خانہ ضرور سنیے گا۔ آج شریک مطالعہ تھے نعمان الحق، اور اب رضا علی عابدی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔